नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका मेज़बान मुजाहिद मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं न्यूज़ 5 नेटवर्क। हैदराबाद दक्कन की आवाम के लिए दुख की खबर। 8वें निज़ाम मीर बरकत अली ख़ान मुकरमजा 2 रोज़ क़ब्ल तुर्की में इंतकाल कर गए। इनकी मैयत बरोज़ मंगल हैदराबाद को लाई जाएगी। दीदार के ख्वाहिशमंद हज़रात चौमहल्ला पैलेस खिलवत में इनके जसद खाकी का आखिरी दीदार कर सकते हैं। वसीयत के मुताबिक नमाज जनाजा और तदफीन मक्का मस्जिद में अमल में आएगी। ऑल इंडिया इनक़िलाब मिल्लत की जनरल सेक्रेटरी जनाब खवी अब्बासी ने हुकूमत तेलंगाना से ख्वाहिश की है कि ऐसे गमनाक मौके पर जनरल हॉलीडे का ऐलान जारी करे। पार्टी के सदर जनाब सैयद शाह हामिद हुसैन शुत्तारी ने मरहूम मुकरमजा के ताल्लुक़ से कुछ तासुरात बयान किए। चारमीनार इंचार्ज जनाब कौसर अली मिर्ज़ा इनके साथ दीगर क़ायद मौजूद थे। पेश है न्यूज़ 5 नेटवर्क की जानिब से एक खुसूसी ख़बर। ऐसी ही और अहम तरीन ख़बरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज़ 5 नेटवर्क। शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़े अफसोस से कहना पड़ रहा है कि नवाब मुकरमजा बहादुर का इंतकाल हो चुका है और कल तदफीन अमल में आने जा रही है मक्का मस्जिद में। एक बहुत बड़ा लॉस हुआ है, एक हमारी कम्युनिटी को नहीं बल्कि एक इंसानियत को बहुत बड़ा लॉस हुआ है। मुकरमजा बहादुर जो मीर उस्मान अली ख़ान साहब के पोतरे थे और 8th निज़ाम ऑफ हैदराबाद थे। और आप लोग जानते हैं कि उस्मान अली ख़ान साहब का जो ताउन रहा है हैदराबाद दक्कन के लिए, आप देख सकते हैं उस्मानिया यूनिवर्सिटी है, स्टेट लाइब्रेरी है, उस्मानिया दवाखाना है, ऐसे कई चीज़ें हैं। मक्का मस्जिद का रेनोवेशन, चार मीनार, सब जो है सो नवाब मीर उस्मान अली ख़ान बहादुर के ज़माने में कितना डेवलपमेंट हुआ था। और वो सेकुलर माइंडेड किंग थे, वो बादशाह थे। आप देखे होंगे आपने आपकी हुकूमत में जो है सो एक प्राइम मिनिस्टर था कि राजा किशन प्रसाद, तो सेकुलर माइंडेड थे पूरे और बहुत अच्छी हुकूमत थी, बहुत साफ़ क्लीन हुकूमत थी। और उनके पोतरे मुकरमजा साहब का जो इंतकाल हुआ है, बड़ा अफसोस से कहना पड़ रहा है कि वी हैव हमारे लिए बहुत बड़ा लॉस है। एक मुस्लिम कम्युनिटी को नहीं बल्कि सब के लिए बहुत बड़ा लॉस है ये। और मैं गवर्नमेंट से अपील करता हूँ कि इसको जनरल हॉलीडे की तरह जो है सो डिक्लेयर करे कल, और बहुत ज़रूरी है ताकि जो पुराने लोग थे इसमें आ सकते हैं, मस्जिद को आकर जो है सो उनकी नमाज जनाजे के लिए अदा कर सकते हैं। और मैं KCR साहब से और PM मोदी साहब से रिक्वेस्ट करता हूं कि एक जनरल हॉलीडे डिक्लेयर करें कल। खुदा हाफ़िज़। मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सैयद शाह हामिद हुसैन शुत्तारी, सदर ऑल इंडिया सुन्नी उलमा बोर्ड और सदर ऑल इंडिया मजलिस इनक़िलाब मिल्लत हैदराबाद की अवाम खुसूसन तेलंगाना की अवाम से मुखातिब हूँ। ये ख़बर इंतहाई अफसोसनाक हमारे सामने आई है। वो जो है नवाब मुकरमजा बहादुर का इंतकाल हो गया है। मुकरमजा बहादुर मीर उस्मान अली ख़ान बादशाह हैदराबाद के पोतरे होते थे और पुलिस एक्शन के बाद हुकूमत हिंद में अपने जानशीन होने का जो रिप्रेजेंटेशन दिया था उसमें मुकरमजा को जानशीन बनाया। 1967 के बाद हुजूर निज़ाम के इंतकाल के बाद मुकरमजा बहैसियत जानशीन के हुकूमती सतह पर कारगुजार रहे। मीर उस्मान अली ख़ान बहादुर के जो कारनामे हैं, अभी हमारे खवी अब्बासी साहब ने हैदराबाद को डेवलप करने के लिए और तेलंगाना को डेवलप करने के लिए उनके कारनामे जो है तारीख़ का एक ज़र्रीन बाब है। वो तालीम पर ज़्यादा तवज्जो दी और तिब पे ज़्यादा तवज्जो दी और उसके बाद आवाम की खिदमत के लिए न सिर्फ उन्होंने बहुत से काम किए जो आज हमारे सामने मौजूद हैं। आवाम को ये सुन के ताज्जुब होगा कि मीर उस्मान अली ख़ान बहादुर ने 200 ट्रस्ट बनाए थे और 200 ट्रस्ट में अपने मुताल्लिक़ीन के अलावा आवाम को भी उन्होंने शामिल किया था। लेकिन बाज़ दफ़ा ये होता है कि अगर अच्छे मुशीर साथ ना दें, एडवाइज़र साथ ना दें, तो उनके जानशीनों का नाम भी ऊंचा नहीं होता। मुकरमजा बहादुर के एडवाइज़र्स जो है, मैं अब ये समझता हूँ कि इतने बेहतर नहीं थे कि उनको जो है सही अंदाज का मशवरा दिया, बल्कि वो जो है सिर्फ़ सफ़र के एतबार से वो जो हैदराबाद आते और उसके बाद तुर्की चले जाते, लंदन चले जाते और फिर उसके बाद हैदराबाद आ जाते। ये मुकरमजा बहादुर का सफ़र सिर्फ़ इस वजह से रहा कि
نواب میر عثمان علی خان بہادر کی جائیداد کی حفاظت کی جائے۔ جو دادا کا مشن تھا انہوں نے تعلیم اور طب پر زیادہ توجہ دی تھی، تو اس واسطے انہوں نے بھی تعلیم اور طب پر جو ہے اس کو جاری و ساری رکھا۔ اور ان کے جو ٹرسٹ ہے وہ ٹرسٹ میں جو ہے بہت سے مستحقین جو مستفید ہوتے تھے۔ آج جو ہے اس ٹرسٹ کی برقراری کے لیے عوام کو بھی چاہیے کہ ان کے ساتھ کوآپریشن کرے اور ان کے ذمہ داروں کے ساتھ تعاون عمل کرے۔ اور یہ ان مکہ مسجد میں دفن ہونے کا انہوں نے جو وصیت کی ہے وہ ایک تاریخی حیثیت رکھتی ہے، اس بات ہے کہ ان کے دادا مکہ مسجد میں دفن نہیں ہوئے تھے، ان کے دادا کنگ کوٹھی میں دفن ہوئے، اور وہاں انہوں نے اپنی بیوی کے قبر کی وجہ سے انہوں وہاں چلے گئے تھے، لیکن برکت علی خان کے والد یہیں تھے، اس بات انہوں نے جو ہے اسی مقبرہ مکہ مسجد کا انتخاب کیا اور یہاں پر دفن ہے۔ اس سے اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ حیدرآباد کی عوام اور حیدرآباد کی سرزمین سے ان کو کتنی محبت و پیار تھا۔ ایسے موقع پہ ہمارا کام یہ ہے کہ میر عثمان علی خان کی جتنی جائیدادیں ہیں وہ عوام کے لیے ہیں، اور اس کی حفاظت کے لیے تمام حیدرآباد کے دانشور، وکلا، ڈاکٹرز اور ملت کے ہمدردوں کو چاہیے کہ غور کریں اور اس کی حفاظت کریں۔ اس لیے یہ جائیدادیں آئندہ برقرار نہیں رہنے کے لیے سازشیں کی جائیں گی۔ میں عوام سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ جو میر برکت علی خان کے انتقال کے بعد ان کی مغفرت کی دعا کریں تاکہ اللہ تعالیٰ انہیں مغفرت فرمائے اور جنت الفردوس میں جگہ دے، اور ان کے اپنے چاہنے والوں کو صبر دے، اور ان کے چھوڑے ہوئے کام کی تکمیل کرنے کے لیے حالات و اسباب پیدا ہوں۔ خدا حافظ۔ رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون۔ آل انڈیا مجلس انقلابی ملت کی جو ٹیم ہے ہمارے پریسیڈنٹ، ہمارے جنرل سیکرٹری، ہمارے اسپوک پرسن وحید صاحب، عظیم صاحب، قوی عباسی صاحب، شتاری صاحب اور کوثر محی الدین صاحب، اور مائی سیلف نیشنل آرگنائزر عبد المجید عطار، میں ہندوستانی گورنمنٹ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پرائم منسٹر آف انڈیا اور ڈیفینس منسٹر راجناتھ سنگھ اور امت شاہ ہوم منسٹر، ان لوگوں نے کل ان کی تدفین کے ٹائم پہ یہاں آنا چاہیے، کیونکہ 1962 کا جب وار ہوا تھا چائنا نے انڈیا کے اوپر اٹیک کیا تھا اور ہماری 35,000 سے زیادہ آرمی شہید ہو گئی تھی۔ آج ہندوستانی گورنمنٹ کا کام ہے، پرائم منسٹر نے کل آنا چاہیے۔ 5,000 کلو ہمارے حضور نظام نے جنگ کے ٹائم پہ دیا تھا۔ ہندوستان کی سرزمین ایسا وفادار بادشاہ، پرنسلی اسٹیٹ، اتنا بڑا پرنسلی اسٹیٹ تھا کہ انگلینڈ کی جو آج کی گورنمنٹ ہے اس دور کے برابر کی حکومت تھی وہ۔ 5,000 کلو سونا دینے والا اس کا جو جان نشین کا انتقال ہوا، اللہ ان کی جنت نصیب کرے، اور اللہ تعالیٰ ان کے صدقے طفیل میں آج جو ہے نیلوفر ہاسپٹل، عثمانیہ ہاسپٹل، اسمبلی ہال، جیسا ابھی ہمارے جنرل سیکرٹری صاحب قوی عباسی صاحب نے بتایا، فائدے اٹھائے جا رہے ہیں ہندوستانیوں تمام۔ میں ہندوستان کے ہندو، مسلم، دلت، سکھ، کرسچن، عیسائی سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کل ان کے تدفین کے ٹائم پر پورا ہندوستان وہاں آنا چاہیے، کیونکہ 62 کی جنگ میں 5,000 کلو سونا دیا تھا ہمارے حضور نظام نے۔ اللہ اس کو جنت نصیب کرے۔ ایسا دیش کا وفادار بہت کم پیدا ہوتے ہیں بھارت کے اندر۔ اللہ حافظ۔